हम सब जानते हैं कि रवां बरस नवंबर में जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत खत्म होने को है और वो रिटायर्ड हो जाएंगे। क्या आपके इल्म में है कि पाक फौज में जर्नलों को रिटायरमेंट पर कितनी मराहत मिलती हैं? फौज के सीनियर अफसरान को नवाजे जाने का सिलसिला कब से शुरू है और नवंबर में जनरल कमर जावेद बाजवा को रिटायरमेंट के बाद पेंशन के अलावा क्या कुछ मिलेगा? यही सब कुछ आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स में हूं सादिया जफर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पाकिस्तान बने अभी चंद महीने ही गुजरे थे कि पहले आर्मी चीफ जनरल फ्रैंक वाल्टर मैसर्वी को पाक फौज के एक ब्रिगेडियर का खत मिला। ब्रिगेडियर ने आर्मी चीफ से प्लॉट लेने की इस्तदा की। जनरल मैसर्वी ने यह जवाब देते हुए अपने ब्रिगेडियर की दरख्वास्त को रद्द कर दिया कि मैं किस कानून के तहत आपको या दीगर अफसरान को प्लॉट बांटता फिरूं। उस वक्त तो ये बात रफा दफा हो गई, मगर आर्मी अफसरान के प्लॉट्स और दीगर मराद देने की ख्वाहिश उन ब्रिगेडियर साहब के दिल में दबी की दबी रह गई। 4 साल बाद जब वही ब्रिगेडियर आर्मी चीफ बने तो उन्होंने पाकिस्तान आर्मी में प्लॉट कल्चर को फरोग दिया। ये आर्मी चीफ कोई और नहीं बल्कि हजारा रीजन से ताल्लुक रखने वाले जनरल मोहम्मद अय्यूब खान थे। अर्ली 50s या फिर 60 की दिहाई में फौजी अफसरान की तादाद कम थी तो सबको मराहत मिल जाती थी, मगर अब ऐसा नहीं है। ज़रई ज़मीन की अलॉटमेंट हक नहीं बल्कि दस्तयाबी से मशरूत होती है और वैसे भी खदमात के सिले में मराहत का सिलसिला अंग्रेज दौर से चलता आ रहा है। ब्रिटिश इंडियन आर्मी में खदमात के बदले खताबात, वजीफे और ज़मीन इनाम में दी जाती थी। अंग्रेज की खदमात के बदले किसी को नवाब तो किसी को खान का टाइटल मिलता था। सर का खताब लेने वाले तो बहुत ही खुशकिस्मत समझे जाते थे। साबिक आर्मी चीफ जनरल अय्यूब के साहबजादे और पाकिस्तान के साबिक वजीर खारिजा गौहर अय्यूब ने अपनी किताब में लिखा कि उनके दादा को घुड़सवारी का शौक था। वो अंग्रेजों को घोड़े भी बेचा करते थे। अंग्रेजों ने उन्हें फौज में मुलाजमत दी। वो अनपढ़ थे मगर फिर भी अपनी खदमात की वजह से अंग्रेज दौर में मराहत लेने में कामयाब रहे। पाकिस्तानी फौज में अफसरों को मराहत देने का निज़ाम पहले से वज़ा करदा है, जिसमें वक्त के साथ साथ तब्दीलियां आती रहीं। फौजी अफसरान को रिटायरमेंट के बाद प्लॉट, घर और दीगर मराहत मिलती है, उसका ताल्लुक फौज में गुजारे गए वक्त से होता है। अस्करी हुकाम के मुताबिक फौजी ऑफिसर को मुलाजमत के पहले दिन ही एक ऑप्शनल फॉर्म दिया जाता है जो आर्मी हाउसिंग की रुकनियत इख्तियार करने का होता है। रुकनियत हासिल करने वाले को 1 लाख डाउन पेमेंट देनी होती है और फिर उसकी तनख्वाह से कटौती होती रहती है। ज़ाबता कार के तहत जब कोई फौजी अफसर 15 साल सर्विस कर लेता है तो फिर वो एक प्लॉट का हकदार हो जाता है। इस अरसे में ज्यादातर अफसरान मेजर के रैंक तक पहुंच चुके होते हैं, यानी मेजर के ओहदे से ही फौज में मराहत मिलने का सिलसिला शुरू हो जाता है। इसके बाद जब एक ऑफिसर तकरीबन 25 साल तक मुलाजमत कर लेता है तो उसके बाद वो मराहत के दूसरे पैकेज का हकदार हो जाता है। 25 साल की मुलाजमत के बाद अफसरान कर्नल या ब्रिगेडियर के रैंक पर पहुंच चुके होते हैं। जब कोई ब्रिगेडियर वॉर कोर्स कर लेता है तो उसके बाद वो 2 कमर्शियल और 1 रिहायशी प्लॉट का हकदार हो जाता है। इस कोर्स के बगैर ब्रिगेडियर 2 रिहायशी और 1 कमर्शियल प्लॉट हासिल करता है। मेजर जनरल बनने से एक इजाफी प्लॉट मिल जाता है, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल 4 प्लॉटों तक का हकदार हो जाता है। ये प्लॉट रिहायशी और कमर्शियल होते हैं, अलबत्ता ये मुख्तलिफ शहरों में अलॉट किए जाते हैं। एक 4 स्टार जनरल जो सर्विसेज चीफ भी बन सकता है, उसे रिटायरमेंट पर 3 सरकारी मुलाजमीन भी दिए जाते हैं। उनमें से एक घर का मुलाजिम, दूसरा टेलीफोन ऑपरेटर और तीसरा ड्राइवर होता है। लेफ्टिनेंट जनरल अगर कोर कमांडर भी रहा हो तो फिर ऐसी सूरत में वो 3 साल तक इस ओहदे पर रहता है। डीएचए के हर नए सेक्टर में कोर कमांडर को प्लॉट दिया जाता है। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक दौर के बाद आर्मी अफसरान की मराहत में ज्यादा इजाफा किया गया और उसके बाद इसमें मुसलसल इजाफा ही होता रहा। फौज में मेजर के ओहदे से मराहत का सिलसिला शुरू हो जाता है, ताहम ज़रई ज़मीन कर्नल से लेकर लेफ्टिनेंट जनरल तक ऑफिसर को तकरीबन 2 मुरब्बा ज़रई ज़मीन 99 साल की लीज पर दी जाती है, जबकि जनरल को मजीद इजाफी ज़मीन मिलती है। ये अफसरान रिटायरमेंट के बाद आर्मी की हाउसिंग कॉलोनियों में घर भी हासिल करते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शेब अमजद के मुताबिक फौजी अफसरान को जो ज़रई ज़मीन लीज पर मिलती है वो बंजर होती है और उसे आबाद करना एक मुश्किल काम होता है। ये नहरी भी नहीं होती, इसके लिए ट्यूबवेल का इंतज़ाम फौजी ऑफिसर ने खुद करना होता है।
وہ کہتے ہیں کہ انہیں چولستان میں 50 ایکڑ زرعی زمین ملی جس پر وہ 7 سال تک کام کراتے رہے۔ ریت زیادہ ہونے کی وجہ سے 25 ایکڑ سے ریت نکال کر دوسرے 25 ایکڑ پر ڈال دی گئی، مگر یہ زمین دور ہونے کی وجہ سے انہیں 75 لاکھ میں فروخت کرنی پڑی۔ یہ زمین بیچنے کے لیے جی ایچ کیو سے اجازت لینی ضروری ہوتی ہے۔ جنرل امجد کے مطابق ان کے دور میں فوجی افسران کو کینٹ میں ملٹری لینڈ پر گھر لیز پر دیا جاتا تھا جسے 20 سال تک فروخت کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ اب فوجی افسران کو آرمی کی ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں پلاٹ اور گھر الاٹ کیے جاتے ہیں۔ فوجی افسران کو ان کے عہدے کے اعتبار سے ریٹائرمنٹ کے بعد زرعی زمین بھی الاٹ کی جاتی ہے۔ سابق آرمی چیف راحیل شریف کو لاہور میں 90 ایکڑ زمین کی الاٹمنٹ خبروں کی زینت بنتی رہی۔ یہ زمین سرحدی علاقے کی زمین کہلاتی ہے۔ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ جنرل راحیل شریف کو 3 شرائط پر جی ایچ کیو کی طرف سے یہ زمین 33 سال کی لیز پر دی گئی تھی۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں سب سے طاقتور عہدہ چیف آف آرمی سٹاف کا سمجھا جاتا ہے۔ 2019 میں وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کی۔ جنرل باجوہ اپنی 3 سالہ ایکسٹینشن کی مدت کے بعد اسی سال نومبر میں ریٹائرڈ ہونے جا رہے ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل بابر افتخار پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ جنرل باجوہ ایک بار پھر سے ایکسٹینشن لینے کے موڈ میں نہیں ہیں، لہٰذا وہ وقت پر ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ تو اس حساب اور قاعدے قانون کے مطابق جنرل قمر جاوید باجوہ کو اپنی پینشن اور کئی پلاٹس کے ساتھ ساتھ زرعی اراضی بھی دی جائے گی۔ انہیں الاٹ ہونے والی زمین پر درخت لگانے ہوں گے، تاہم وہ اس زمین پر کوئی بھی رہائشی اسکیم نہیں بنا سکیں گے۔ فوج کا ادارہ جب مرضی چاہے گا وہ جنرل باجوہ سے بوقت ضرورت یہ زمین کسی بھی وقت واپس لے سکتا ہے۔ یاد رہے کہ جنگ ہر وقت تو نہیں ہو رہی ہوتی، تو اس وجہ سے سرحدی اسکیم کے تحت مقامی لوگوں اور ریٹائرڈ فوجیوں کو یہ زمین الاٹ کی جاتی ہے۔ اس کا ایک مقصد وہاں دفاع کو یقینی بنانا بھی ہوتا ہے۔ جب فوج سرحدی علاقے خالی کراتی ہے تو پھر یہ فوجی افسران بنا کسی عذر کے زمین واپس کرنے کے پابند ہوتے ہیں۔ میں اپنی ایک ویڈیو میں پاک فوج کے کمیشنڈ آفیسرز کی تنخواہوں کے بارے میں ڈیٹیل سے بتا چکی ہوں۔ یاد رہے کہ 20ویں پے اسکیل کے بریگیڈیئر یا 1 اسٹار جنرل کی تنخواہ 1.5 سے 2.25 لاکھ تک ہوتی ہے۔ پروموشن کے بعد بریگیڈیئر 21ویں پے اسکیل کا میجر جنرل بنتا ہے جس کی سیلری اوسطاً 2 لاکھ ہوتی ہے۔ 22ویں پے اسکیل کے لیفٹیننٹ جنرل کو تنخواہ کی مد میں ہر مہینے 2.5 سے 3 لاکھ اور ڈھیروں مرات ملتی ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل ترقی پا کر 4 اسٹار جنرل بنتا ہے۔ جنرل کا پے اسکیل ہوتا ہے ایپیکس، یعنی ایک جرنیل کی تنخواہ کا تعین اس کی مدت ملازمت، سینیورٹی اور دیگر پیشہ ورانہ امور کو مد نظر رکھتے ہوئے لگایا جاتا ہے۔ اس وقت افواج پاکستان کے سپہ سالار قمر جاوید باجوہ اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ندیم رضا صرف 2 جنرل ہیں۔ دوستو، ہم افواج پاکستان سیریز میں اب تک جنرل امیر عبداللہ خان نیازی، جنرل راحیل شریف، جنرل حمید گل، فیلڈ مارشل ایوب خان، جنرل ٹکا خان، جنرل پرویز مشرف، جنرل محمد موسیٰ خان، جنرل جاوید ناصر اور لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر سمیت کئی آرمی افسران پر ڈیٹیلڈ ویڈیو بنا چکے ہیں۔ اگر آپ یہ ساری کی ساری ویڈیوز ایک ہی پلے لسٹ میں دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ علامہ اقبال کی 4 نسلوں کا مکمل احوال جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور عمران خان کے حمایتی اور مخالف علماء کرام کی لسٹ آپ کو یہاں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔